अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम रीड करेंगे जुनून हरमज़ान नॉवल की एपिसोड नंबर 18, जो कि हबीबा राइट्स की तहरीर है। और अब एपिसोड को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बी अम्मा, आपसे एक बात पूछूं? बल्कि मुझे आपसे एक इजाज़त चाहिए। वो भी अम्मा के कमरे में बैठी हुई इनसे बातें कर रही थी, जब अचानक कुछ याद आने पर इसने भी अम्मा की तरफ देखते हुए इजाज़त लेने वाले अंदाज में इनको मुखातिब किया था। जानिया बच्चा, इसमें इजाज़त लेने वाली कौन सी बात है? आप बस हुक्म किया करो। आपकी हुक्म की तामील ना हो तो फिर अपनी भी अम्मा से शिकवा शिकायत करना। वो जो शशोपंज में मुब्तला अपनी उंगलियों को मरोड़े जा रही थी, भी अम्मा ने बड़ी नरमी से इसके हाथों को अपने हाथों में थामते इसे मोहब्बत भरे लहजे में कहते हुए बोलने के लिए उकसाया था। वो भी अम्मा, मैं अपने घर जाना चाहती हूँ। क्या आप मुझे मेरे घर जाने की इजाज़त देंगी? भी अम्मा, मैं शाम तक वापस आ जाऊंगी। मुझे अपने घर वालों से मिलना है। इसने इनकी तरफ उम्मीदों यासियत से देखते डरते हुए पूछा था। मुबादा कहीं वो इसे इनकार ही ना कर दें। जबकि इसकी बात को सुनते हुए भी अम्मा के हाथों की गिरफ्त इसके हाथों पर बेसाख्ता ढील पड़ गई, जिस पर इसने फौरन से पेशतर इनके हाथों पर अपना दबाव बढ़ाते हुए इन्हें वापस आने की यकीन दहानी भी करवाई थी, इस ख्याल के साथ कि कहीं इन्हें ये ना लग रहा हो कि वो यहाँ से भागने के चक्करों में है। पर जानिया, रमज़ान को पता चला तो वो खूब वावेला मचाएगा। तुम बाखूबी वाकिफ हो इसकी इस फितरत से। मैं तुम्हें इजाज़त नहीं दे सकती। तुम जो मर्ज़ी मुझसे करवा लो, लेकिन तुम्हारी इस बात को मानना मेरे इख्तियार से बाहर है। मैं जानती हूँ रमज़ान मुझे कुछ नहीं कहेगा अगर मैं तुम्हें यहाँ से जाने की इजाज़त दे भी दूँ तो, लेकिन फिर भी मुझे इसकी नाराज़गी से डर लगता है। वो यहाँ रहना छोड़ देगा और मुझे इसके खुद से दूर जाने से बहुत डर लगता है। पर भी अम्मा, रमज़ान को कौन बताएगा? मैं कह तो रही हूँ, रमज़ान के आने से पहले ही मैं वहाँ से वापस आ जाऊँगी। भी अम्मा प्लीज़ इजाज़त दे देना। वो इल्तिजाया अंदाज में इनसे इजाज़त मांग रही थी। तुम ऐसा करो, जब शाम को रमज़ान आएगा तो इसके साथ चली जाना। मैं खुद इससे बात करूँगी कि वो तुम्हें तुम्हारे घर वालों से मिलवाने ले जाए। पर भी अम्मा, रमज़ान कभी नहीं मानेंगे। प्लीज़ भी अम्मा, मान जाइए ना। ठीक है मेरा बच्चा, बस कोशिश करना कि रमज़ान के आने से पहले ही आ जाना। मैं कोई नया तमाशा नहीं चाहती इस घर में, ये बात याद रखना। उन्होंने इसकी बात मानने से साफ इनकार कर दिया था और ये तक कह दिया था कि अगर वो बाहर जाना चाहती है तो वो रमज़ान से कहेंगी कि वो इसे बाहर ले जाए, लेकिन इसकी इजाज़त के बगैर वो कहीं नहीं जा सकती थी। इसने रमज़ान को भी अम्मा के सामने इतने अदब एहतराम से मुखातिब किया था कि अगर रमज़ान सामने होता तो वो इसके इस तर्ज मुखातिब पर अश अश कर उठता। जबकि बी अम्मा इसके यूं बारहा इसरार करने पर इसके सामने हारते हुए बोली थी। थैंक्स बी अम्मा, मैं वादा करती हूँ रमज़ान के आने से पहले ही वापस आ जाऊंगी। अब मैं जाऊं क्या? जी मेरा बच्चा, आप जाने के लिए तैयारी करो। मैं तब तक ड्राइवर से कह देती हूँ कि वो पोर्च से गाड़ी निकाल ले ताकि वो तुम्हें खानविला छोड़ आए। वो भी अम्मा के मान जाने पर खुशी से चहकते हुए इनके सीने से लगी थी, जबकि बी अम्मा ने इसके खुशी से दमकते चेहरे को देखते हुए दिल ही दिल में इसकी ढेरों ढेर सारी बलाएं ले ली थीं और इसे जल्द तैयार होने को कहकर खुद कमरे से बाहर चली गई थी। माशाल्लाह, मेरा बच्चा बहुत ही प्यारा लग रहा है। इस गाड़ी में मैंने कुछ कीमती तोहफ़े रख दिए हैं। घर में सभी अफराद को दे देना और सबको मेरा सलाम दुआ याद से कह देना। पर भी अम्मा, इन सब चीज़ों की क्या ज़रूरत थी? इसने टोकना चाहा। ज़रूरत थी, क्यों नहीं थी मेरा बच्चा। और चीज़ों को छोड़ो, जल्दी आ जाना, मैं खुद तुम्हारे साथ चलती। पर आज मेरा बेटा मेहरान आ रहा है तो मैं अभी तुम्हारे साथ नहीं चल सकती। तुम बस खैरियत से जाओ।
اس نے سیاہ رنگ کا لباس اور چوڑیدار پاجامہ زیبتن کر رکھا تھا، جس کے ہم رنگ کانوں میں چھوٹے چھوٹے آویزے پہنے اور ہاتھوں میں سونے کی چوڑیاں پہنے وہ نظر لگ جانے کی حد تک پیاری لگ رہی تھی۔ اسے کچھ دن پہلے ہی تو بھی اماں نے حکم دیا تھا کہ وہ گھر میں تیار شیار ہو کر رہا کرے۔ گھر میں ملازم ہوتے ہیں، تمہاری ہر مذاق سے ناراضگی اپنی جگہ، لیکن وہ گھر کے ملازموں کے سامنے ایسے نہ گھما پھرا کرے، بلکہ گھر کے ماحول کا ذرا خیال رکھا کرے۔ اس لیے وہ ہلکا پھلکا سا تیار ہو کر جب باہر آئی تو بی اماں نے اس کی ڈھیروں ڈھیر بلائیں لے لی تھی اور اس پر آیت الکرسی پڑھ کر پھونک مارتے ہوئے بولی تھی، جبکہ اس نے کار کی پچھلی نشست پر ڈھیر سارے قیمتی تحائف کو پڑے دیکھ روحان سے لہجے میں پوچھا تھا، جس پر بی اماں نے اسے پیار سے اپنے ساتھ نہ آنے کی وجہ بتائی تھی اور پھر اسے کار کا شیشہ کھول کر گاڑی میں بٹھا کر وہاں سے اسے اپنی ڈھیر ساری دعاؤں کے سائے تلے رخصت کیا تھا۔ ثانیہ بیٹا، آپ فریش ہو کر نیچے آئیں، تب تک میں آپ کے لیے کھانا لگوا دوں۔ ماما میں فریش ہو کر آتی ہوں، آپ پھر کھانا لگوا دیجیے۔ وہ یونی سے پڑھ کر آئی تھی تو اپنی آنکھوں کو موندے ہوئے صوفے سے ٹیک لگائے بیٹھ گئی تھی جب ملیحہ بیگم نے اسے مخاطب کیا تھا، جبکہ وہ ان کے کہنے پر اپنی بند آنکھوں کے پردے کو واہ کرتی انہیں کھانا کھانے کا لگانے کا کہہ کر وہاں سے اٹھ کر چلی گئی تھی۔ کیا مسئلہ ہے؟ کیوں کال کر رہے ہو؟ جب میں کال اٹھا نہیں رہی تو اس کا مطلب یہی کہ میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتی، لیکن تم ڈھیٹ مہا ڈھیٹ ہڈی مجھے پھر بھی تنگ کرنے سے باز نہیں آتے۔ کیا ہو گیا ہے ثانیہ؟ میں ارتفا ہوں۔ اوہ، تم ہو، بتاؤ کیوں کال کی؟ اس نے چھٹتے ہی ابدار کی کلاس لے ڈالی تھی، جبکہ اس کے خاموش ہونے پر دوسری طرف ارتفا کی بات سن کر اس نے ایک سرد آہ ہوا میں خارج کی تھی، جس پر اس نے اس سے کال کرنے کا اچنبھے سے پوچھا تھا۔ مس ثانیہ، جیسا کہ تم جانتی ہو کہ ہمارا لاسٹ سیمسٹر چل رہا ہے، جس کے مکمل ہونے میں اب بمشکل سے 1 ماہ رہ گیا ہے، تو اس وقت ابدار کی یونی میں غیر حاضری اس کے مستقبل کے لیے پرابلم کھڑی کر سکتی ہے، اور وہ ایک پل کے بھر کے لیے رکا تھا۔ تو پھر میں کیا کروں؟ اس نے اپنے ناخنوں سے کھیلتے ارتفا سے بات ادھورا چھوڑ دینے پر جھنجھلاتے ہوئے پوچھا تھا۔ وہ میں چاہتا ہوں کہ تم اپنی کمپلین واپس لے لو پلیز۔ تمہیں ایسا کیوں لگا کہ میں تمہاری بات مان کر کمپلین واپس لے لوں گی؟ اس نے بامشکل کہا تھا، جبکہ وہ سرد تاثر لیے اس سے الٹا سراپر سوال بنی پوچھ رہی تھی۔ ہم اچھے دوست ہیں اس لیے۔ اوہ، اپنی لائنز کو ٹھیک کرو، ہم دوست ہوا کرتے تھے، اب نہیں رہے۔ اس نے گزشتہ ملاقات کا حوالہ دیا تھا، جبکہ اس نے مرورانہ انداز میں کہتے ہوئے اس کے جملے کی تصحیح کر دی تھی۔ تم ابدار کے لیے مجھ سے بھیک کیوں مانگ رہے ہو؟ رہنے دو اسے یونی سے باہر، ہفتہ باہر رہے گا تو عقل ٹھکانے آ جائے گی۔ ثانیہ نے اس کی ملتجی انداز کو دیکھتے اسے تعجب سے پوچھا تھا۔ انسان ہونے کے ناطے ہی کہہ رہا ہوں، ورنہ مجھے تم لوگوں کے پرسنل میٹر میں انٹرفیئر کرنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ تم کمپلین واپس لے لو تو یہ تمہاری میرے لیے ایک فیور ہوگی، اور اگر نہ بھی لو تو بھی میرے لیے کوئی بڑی بات نہیں، شاید میں کسی موڑ پر تمہارے کام آ سکوں۔ ہاں، میں واپس لے لوں گی، اوکے بائے، پھر بات کرتے ہیں۔ وہ اس کی لالچی فطرت سے بخوبی واقف تھا، اس لیے اسے اپنی طرف سے ایک چھوٹا سا لالچ دیتے ہوئے بے لچک انداز میں بولا تھا، جبکہ وہ اس کی بات کو سنتی سوچ میں پڑ گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی کہ اچانک سے باہر لاؤنج میں اٹھنے والے شور کو سنتی اس نے اسے جلدی جلدی میں جواب دیتے اپنی جان چھڑوائی تھی، اور پھر اپنے قدم اس نے لاؤنج میں آنے والی آوازوں کی طرف بڑھا دیے تھے۔ مما، میری بات، چلی جاؤ یہاں سے۔ تقریباً 4:30 بجے کا وقت تھا جب اس کی گاڑی خانویلا میں داخل ہوئی تھی۔ وہ گاڑی سے اتر کر صدر دروازے میں داخل ہوتی ہوئی لاؤنج کی جانب آئی تھی جب اس کی نگاہ ملیحہ بیگم پر پڑی تھی، وہ جو کسی کام کے سلسلے میں باہر جانے کا ارادہ رکھتی تھی، لیکن اسے اچانک سے اپنے سامنے کھڑے دیکھ کر وہ پہلے پہل تو اسے حیرانگی بے یقینی سے دیکھتی رہی، لیکن پھر اس کے اپنی طرف قدم بڑھانے اور انہیں پکارنے پر وہ بے ساختہ پیچھے ہٹی تھی، جبکہ اپنی ماں کو یوں پیچھے ہٹتا دیکھ اس نے اذیت سے انہیں پکارا تھا، جبکہ چند منہ آنسو اس کے گال کو بھگو گئے تھے، جس پر انہوں نے اس کے روانی سے بہتے ہوئے آنسوؤں کو نظر انداز کرتے اسے وہاں سے جانے کے لیے بڑی بے رخی سے کہا تھا۔ مما پلیز بات سنیں میری، مجھ سے اس طرح سے دور مت جائیں، اتنے دن ہو گئے آپ کے میں سینے سے نہیں لگی،
मम्मा मुझे अपनी आगोश में ले लें, पर प्लीज़ मुझसे यूँ दूरी ना बरतें, मैंने कुछ गलत नहीं किया। जानिया मुझे कुछ नहीं सुनना, तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम यहाँ से चली जाओ। वो इनके खुद से मना करने के बावजूद रोते हुए इनकी जानिब बढ़ रही थी। वो रो रही थी, और रोती भी क्यों ना, जिस माँ ने इसे हमेशा अपने सीने से लगा कर रखा हो, आज वो इसे अपने सीने से लगाने से इनकारी थी, और वो भी सिर्फ रमज़ान की वजह से। इसे रमज़ान की खुदगर्जी पर जी भरकर गुस्सा आ रहा था, जिसकी वजह से वो अपने घर वालों से दूर हो गई थी। जबकि मलिहा बेगम इसकी कोई भी वजाहत सुनने की रवादार नहीं थी। उन्होंने इसे दुरुस्तगी से इसे यहाँ से जाने के लिए हुक्म दिया था। पर मम्मा मेरी मर गई तुम हमारे लिए उसी दिन से, जिस दिन से तुमने अपनी बहन की खुशियाँ उजाड़ कर खुद की खुशियों का आबाद किया। और अब हम बस यही समझकर जी लेंगे कि हमारी सिर्फ एक ही बेटी है, जिसका नाम सानिया है। इसके अलावा हमारी कोई दूसरी बेटी नहीं है। वो बेरहमी से कहती इसके दिल को चीर रही थी। जानिया को ऐसा लग रहा था कि वो अब सांस नहीं ले पाएगी। इसका दिल खून के आंसू रो रहा था। वो चाहकर भी इनका दिल अपनी तरफ से साफ नहीं कर पा रही थी। शायद बदगुमानियों ने अब इनके घर पर डेरे डाल लिए थे, और बदगुमानियां जब हद से बढ़ जाएं तो इंसान की किसी भी किस्म की वजाहतें किसी काम की नहीं होती। वो बस इसी एक नुक्ते पर अड़ जाता है जहाँ से इसकी बदगुमानियों का दौर शुरू हुआ था। इसीलिए इन बदगुमानियों के चलते वो चाहकर भी अपनी माँ के दिल को अपनी तरफ से साफ नहीं कर पा रही थी। तुम यहाँ क्या कर रही हो, और किससे पूछकर यहाँ आई हो? वो जैसे ही नीचे लाउंज में आई, जानिया को देखते हुए इसकी दिमाग की रगें फूल गई थी। वो इसकी तरफ देखती नागवारी से चिल्लाई थी, अपिया प्लीज़ आप तो मुझे समझने की कोशिश करें ना। सानिया को देखते इसने इसे अपनी बात समझाने की कोशिश की थी, जबकि इसके लहजे में छुपी इसके लिए हकारत और नाकवारी को वो सिरे से नज़रअंदाज कर गई थी। मुझे कुछ नहीं सुनना। अपिया मुझे बाबा ने फ़ोर्स किया था इस निकाह को करने के लिए। मेरी कोई गलती नहीं है। इससे पहले कि वो अपनी बात मुकम्मल कर पाती, जानिया ने इसकी जानिब अपने कदम बढ़ाते हुए इसे अपने गले से लगाते सिसकते हुए बोली थी, जबकि इसने सख्ती से इसे अपने हिसार में भेज लिया था। मुबादा इसे डर हो कि अगर वो इससे दूर हुई तो कहीं वो अपनी बहन से हमेशा हमेशा के लिए दूर ही ना हो जाए। जारी है। तो प्यारे रीडर्स, ये रही आज की एपिसोड। अगर आज की एपिसोड आप सबको अच्छी लगी हो तो काइंडली वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और फिर मिलते हैं इसी नॉवल के नेक्स्ट पार्ट पर। तब तक के लिए प्यारे